बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आतिफ वक्कास और आज फर्स्ट ईयर फिज़िक्स के फर्स्ट चैप्टर के इस 5th लेक्चर में हम बात करेंगे एरर्स की। डियर स्टूडेंट्स, आप जानते हैं कि मेजरमेंट एक प्रोसेस है। इस प्रोसेस के अंदर हम किसी फिज़िकल क्वांटिटी का मैग्नीट्यूड मालूम करते हैं। इस प्रोसेस के अंदर हम कंपैरिजन करते हैं। जिस फिज़िकल क्वांटिटी का हमें मैग्नीट्यूड मालूम करना होता है उसको उसी फिज़िकल क्वांटिटी के किसी स्टैंडर्ड के साथ कंपेयर करते हैं और हमें पता चलता है कि इसका मैग्नीट्यूड उस स्टैंडर्ड का कितने गुना है। फॉर एग्जांपल, मैं किसी वायर की लेंथ मेजर करना चाहता हूं। अब मेरे पास एक मीटर स्टिक है। इस मीटर स्टिक के ऊपर मार्किंग है और ये 0 से लेकर 100 तक इसकी लेंथ है। 0 से लेकर 100 सेंटीमीटर्स तक। तो मतलब ये है कि ये 100 सेंटीमीटर की एक मीटर स्टिक है। अब ये एक स्टैंडर्ड है, ये एक यूनिट है और मैं इस यूनिट को यूज़ करते हुए किसी भी चीज़ की लेंथ मेजर कर सकता हूँ। तो जब मैं इसको यूज़ करूँगा तो मैं किसी वायर की लेंथ फॉर एग्जांपल मेजर करना चाहता हूँ और मेरे पास वो वायर बहुत ज़्यादा मिकदार में मौजूद है और मुझे उसमें से 150 मीटर्स वायर चाहिए। अब मुझे 150 मीटर वायर चाहिए तो मैं क्या करूँगा, मैं इस स्टिक को उठाऊँगा, उस वायर को इसके साथ कंपेयर करूँगा। जब मैं ये कंपैरिजन करूँगा तो 150 टाइम्स मुझे ये करना पड़ेगा। 150 टाइम्स करने के बाद मुझे पता चलेगा कि लेंथ ऑफ द वायर जो कि मुझे मालूम करना था वो 150 मीटर है। तो 150 मीटर अब एक लेंथी प्रोसेस है। इस प्रोसेस के अंदर कई तरह से कमी बेशी हो सकती है। अब मैंने यहाँ पर 150 मीटर्स लिख तो लिया है, लेकिन कभी कभी ऐसे होता है कि उस मीटर स्टिक के ऊपर कैलिब्रेशन सही नहीं होती, उस मीटर स्टिक में कमी बेशी होती है। कभी कभी उस पर्सन में जो है मसला होता है कि जो ये कंपैरिजन कर रहा है या उसको टेक्निक्स नहीं आती या कोई भी वजह, और कभी कभी कोई रैंडम भी मसले उसमें आ सकते हैं। तो हमारा जो रिज़ल्ट होता है मेजरमेंट का वो डाउटफुल होता है। उस डाउट को हम एरर कहते हैं कि द डाउट दैट एग्जिस्ट अबाउट द रिजल्ट ऑफ एनी मेजरमेंट या द मार्जिन ऑफ डाउट इज कॉल्ड एरर। अब इसमें कभी कभी एरर ऐसे होता है कि इसका मैग्नीट्यूड हमें अच्छी तरह से मालूम होता है और इसको फिर हम क्या कर लेते हैं, एंड में ख़त्म भी कर लेते हैं। तो आज हम बात करेंगे टाइप्स ऑफ एरर्स की, इसके काजेज़ की, और फिर एंड में क्या इनको करेक्ट भी किया जा सकता है, अगर किया जा सकता है तो कैसे, इस पे भी बात करेंगे। तो हम सबसे पहले चलते हैं टाइप्स ऑफ एरर्स की तरफ। टाइप्स ऑफ एरर्स जो हैं एरर्स बुनियादी तौर पे दो तरह की मुमकिन होती हैं। एक होती है सिस्टमैटिक एरर्स और एक तरह की एरर्स को हम कहते हैं रैंडम एरर्स। सिस्टमैटिक एरर्स की फिर फर्दर हम क्लासिफिकेशन करते हैं। एक उसमें होती है
पर्सनल और एक होती है इंस्ट्रूमेंटल। और रैंडम एरर जो है ये खुद से जान ले वो सुबह दे। सो सिस्टमेटिक एरर्स क्या होती हैं? डियर स्टूडेंट्स, सिस्टम के अंदर दो चीज़ें आती हैं। एक वो पर्सन कि जो एक्सपेरिमेंट या कोई मेजरमेंट परफॉर्म कर रहा है, और दूसरा वो इंस्ट्रूमेंट कि जिसके ज़रिए से वो मेजरमेंट परफॉर्म हो रही है। ये दोनों चीज़ें उस मेजरमेंट के प्रोसेस का हिस्सा होती हैं, उस सिस्टम का हिस्सा होती हैं जिसके जो मेजरमेंट के अंदर रोल प्ले करता है। डियर स्टूडेंट्स, उन दोनों की वजह से, चाहे पर्सन की वजह से गलती हो, पर्सन की वजह से गलती किस तरह मुमकिन है कि उसे मेजरमेंट्स की सही टेक्निक ना आती हो, जैसे पैरालैक्स एरर होता है कि रीडिंग सही न लेने की वजह से जो किसी मेजरमेंट के रिजल्ट्स में गलती होती है उसको पैरालैक्स एरर कहते हैं। और पैरालैक्स एरर एक्चुअली पर्सनल एरर होता है, वो पर्सन की नाअहली की वजह से होता है, या वो पर्सन की मतलब ये है कि प्रॉपर टेक्निक यूज़ न करने की वजह से होता है। सो ऐसी एरर्स कि जिसमें पर्सन इन्वॉल्व हो, यानी ड्यू टू या तो उसको लैक ऑफ एक्सपीरियंस हो, यानी उसका एक्सपीरियंस ना हो मेजरमेंट करने का, या ये हो कि इम्प्रॉपर टेक्निक यूज़ कर रहा हो, या कोई भी ऐसी वजह हो कि जिस पर काबू पाना मुमकिन हो और वो उस पर्सन से सरजद हुई हो, तो ऐसे एरर को हम पर्सनल एरर कहेंगे और इसको सिस्टमेटिक एरर के खाते में डालते हैं, क्योंकि ये सिस्टम का हिस्सा है ये पर्सन, इसको हम सिस्टमेटिक एरर कहते हैं। फिर इस तरह जो इंस्ट्रूमेंट वो बंदा यूज़ करता है, जो इंस्ट्रूमेंट वो यूज़ करता है, उस इंस्ट्रूमेंट के अंदर कमी बेशी, यानी द फॉल्ट इन एपरेटस जो आप यूज़ करेंगे उस मेजरमेंट के लिए, या उस पे पुअर कैलिब्रेशन हुई है, या उस पे कोई भी ऐसी वजह कि जिसमें इंस्ट्रूमेंट जो है कसूरवार हो, तो इस तरह के एरर भी सिस्टमेटिक एरर्स होते हैं। अब अगर इन दोनों एरर्स को देखा जाए तो इनको काफ़ी हद तक कंट्रोल किया जा सकता है, इनको करीबन हल किया जा सकता है, क्योंकि अगर तो पर्सन को लैक ऑफ एक्सपीरियंस है तो उसे आप एक्सपीरियंस प्रोवाइड कर दें, इस तरीके से हम उसकी करेक्शन कर सकते हैं। पर्सनल एरर की करेक्शन कैसे की जा सकती है, पर्सनल एरर्स की रेमेडी कैसे की जाती है, आप क्या करें, जिन वजूहात की वजह से ये एरर आ रही है उसके लिए हल तजवीज़ करें। मतलब ये है, अगर लैक ऑफ एक्सपीरियंस है तो उसको आप जो है एक्सपीरियंस प्रोवाइड करें, उसके लिए ट्रेनिंग का बंदोबस्त करें जो मेजरमेंट्स कर रहा है, या वहाँ पर हिदायत उसके लिए लगा लें, ठीक है, तो उसको आसानी होगी, इस पे काबू पाया जा सकता है। फिर इस एरर को देखें, अगर इम्प्रॉपर टेक्निक्स हैं उसको टेक्निक सिखाई जाए, उसके लिए जो है चार्ट लगाए जाएं लैब में, उसको पता चले कि किस तरह लेते हैं, तो इसको भी काबू किया जा सकता है। इंस्ट्रूमेंटल एरर जो है अपरेटस में अगर फॉल्ट है तो वो आपको मालूम हो जाता है, जिस तरह कभी कभी स्क्रू गेज या लीनियर वर्नियर कैलिपर के अंदर हमारे पास ज़ीरो एरर होता है, तो ज़ीरो एरर को हम ऑलरेडी जानते हैं, या वो पॉजिटिव होता है या वो नेगेटिव होता है, उसको ख़त्म किया जा सकता है मुकम्मल तौर पे। फॉर एग्जांपल कुछ देर पहले मैंने आपको लेंथ की मेजरमेंट की
ایک ایگزامپل دی ہے، اس میں میرے پاس جو میٹر سٹک ہے، اگر اس میٹر سٹک کے اندر کچھ کمی بیشی ہو، فار ایگزامپل اس میٹر سٹک کا ایک حصہ ٹوٹا ہوا ہے، ٹھیک ہے، اور میں چاہتا ہوں کہ اس کے ذریعے سے کمپیریزن کروں، اس کے ذریعے سے میں میجرمنٹ کروں، تو میں کیا کروں گا؟ اگر مجھے کسی وائر کی لینتھ چاہیے 10 میٹر، تو مجھے پتہ ہے کہ ہر ایک میٹر پہ یہ مجھے 1 سینٹی میٹر کم میجر کر کے دے گا، اس لیے اینڈ میں کیا کروں گا؟ 10 میٹر میں 10 سینٹی میٹرز ایڈ کروں گا۔ کیوں ایڈ کروں گا؟ کیونکہ اس کے اندر نیگیٹو 0 ایرر ہے، یہ ایکچوئل سے کم ہے۔ ایرر کیا ہے؟ ایرر کی ڈیفینیشن یہ ہے کہ یہ یا پازیٹیو ہوگا یا نیگیٹو ہوگا، اور اس کی ڈیفینیشن کیا ہے؟ ایکچوئل ویلیو مائنس میجرڈ ویلیو، کمی بیشی۔ اب یہ کس وجہ سے آئی ہے؟ یہاں پر اس کا میگنیچیوڈ معلوم ہوتا ہے۔ اب اس وائر کی ہم نے لینتھ میجر کی ہے، اب مجھے پتا ہے کہ ہر ایک میٹر میں 1 سینٹی میٹر میں کم میجر کر رہا ہوں، کیونکہ نیگیٹو 0 ایرر ہے، اور اس وجہ سے مجھے اینڈ میں 10 سینٹی میٹرز ایڈ کرنا پڑے گا، ٹھیک ہے۔ تو length of that wire would be 10 میٹر پلس 10 سینٹی میٹر، یہ 0 ایرر ایڈجسٹمنٹ ہے۔ تو اس طریقے سے ہم کیا کر سکتے ہیں؟ انسٹرومنٹل ایرر کا بھی حل نکال سکتے ہیں، اس کی ریمیڈی کر سکتے ہیں۔ اپریٹس میں فالٹ ہے، ہم کوشش کریں گے اس کو صحیح کریں، نہیں تو اپریٹس ہی چینج کر دیں گے، تو اس کا حل ممکن ہے۔ پور کیلیبریشن ہوئی ہے، اس کو صحیح کیلیبریٹ کریں گے۔ 0 ایرر ہے، یہ بھی اس کا حصہ ہے، 0 ایرر۔ تو اس طرح سے ہم انسٹرومنٹل ایرر کی بھی کریکشن کر سکتے ہیں۔ اب ہم بات کریں گے رینڈم ایررز کی۔ رینڈم ایررز جو ہیں یہ جو رینڈم ایررز ہوتے ہیں، ان کا نہ ہمیں سائز معلوم ہوتا ہے، مطلب یہ انپریڈکٹیبل ہوتے ہیں، ان کا سائز پریڈکٹ نہیں کیا جا سکتا، نہ ان کا سائن پریڈکٹ کیا جا سکتا ہے کہ یہ پازیٹیو ہوں گے یا نیگیٹو ہوں گے۔ یہ جو میں نے ایرر یہاں پہ کچھ دیر پہلے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی ہے، سسٹمیٹک ایرر میں ہم نے بات کی ہے کہ یہ جو ہے یا پازیٹیو ہوتی ہے یا نیگیٹو ہوتی ہے، ہمیں معلوم ہوتا ہے، تو اس کی ہم ریمیڈی کر سکتے ہیں، اس کو حل کر سکتے ہیں۔ بٹ چونکہ رینڈم ایرر جو ہے، اس کا نہ سائز اس کا پریڈکٹیبل ہوتا ہے، نہ اس کا سائن پریڈکٹیبل ہوتا ہے، کم ہوگی زیادہ ہوگی، تو اس لیے ان کو ہم رینڈم ایررز کہتے ہیں۔ ان کے کازز کو اگر دیکھا جائے تو اس کا ایک کاز تو یہ ممکن ہے کہ اچانک سے انوائرمنٹل چینجز آئیں، سڈن انوائرمنٹل چینجز، یا اس طرح ہو کہ نیچرل imperfection of the performer of measurement، جو میجرمنٹ کر رہا ہے، جو میجرمنٹ پرفارم کر رہا ہے، اس کی نیچرل امپرفیکشن کی وجہ سے جو ایرر اکر ہوتا ہے، وہ بھی ہم رینڈم ایرر میں ڈال سکتے ہیں۔ مطلب اب یہاں پر پرسن کی وہ امپرفیکشن کہ جس پہ اس کا کمانڈ نہیں ہوتا، وہاں پہ ہم بات کرتے ہیں نا پرسن کی ان کوتاہیوں کی وجہ سے کہ جس کا حل ممکن ہو،
یہ ایسی امپرفیکشنز ہیں کہ جس کا حل ممکن نہ ہو اور یہ انپریڈکٹیبل ہو. تو اس طرح کی پرسنل ایررز کو، یعنی پرسن کی وجہ سے ایسی ایررز کہ جس پہ اس کا کنٹرول نہ ہو، انکنٹرولڈ، انپریڈکٹیبل، تو ان ایررز کو بھی ہم رینڈم ایررز کہتے ہیں، چاہے وہ پرسن کی وجہ سے بھی کیوں نہ ہوتی ہوں. سڈن انوائرمنٹل چینجز ہو سکتی ہیں. تو یہ ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں. اچانک سے ہیومیڈیٹی چینج ہو گئی لیب میں، فار ایگزامپل آپ کوئی ایکسپیریمنٹ پرفارم کر رہے ہیں اور اس ایکسپیریمنٹ کے اندر آپ کو جو ہے کمپلیٹ ڈرائی انوائرمنٹ چاہیے اور وہاں پر آپ کے پاس نمی آ جاتی ہے، تو اس وجہ سے جو آپ کی ایکسپیریمنٹ کے اندر کمی بیشی ہوگی وہ رینڈم ہوگی. پھر اس طرح اچانک سے لیب میں جو ہے اے سی کی وجہ سے آپ نے ایک ٹمپریچر مینٹین رکھا ہوا تھا، کسی خاص سینسیٹیو ڈیوائس کے ذریعے میجرمنٹ کر رہے ہیں جس کے لیے ایک انوائرمنٹ چاہیے 25 سیلسیس کا، اور بجلی چلی جاتی ہے یا کسی بھی وجہ سے اے سی بند ہو جاتا ہے اور وہاں کا ٹمپریچر جو ہے 45 تک چلا جاتا ہے. سو ایسی صورت میں کیا ہوتا ہے، پھر ظاہر ہے سینسیٹیو ڈیوائسز ہیں میجرمنٹ کے، وہ افیکٹ ہو جاتے ہیں، ان کی ریڈنگ میں کمی بیشی آ جاتی ہے. سو دوز آر رینڈم ایررز. پھر اب یہ بھی ہے کہ کچھ لوگ فار ایگزامپل جو ہے ورنیئر کیلیپر سے میجرمنٹ کے دوران کچھ اس کے پیچ کو زیادہ ٹائٹ کر لیتے ہیں، جہاز کو کچھ کم ٹائٹ کر لیتے ہیں، تو اس کی وجہ سے بھی کمی بیشی ہو سکتی ہے. پھر یہ ہو سکتا ہے کہ کوئی اگر آپ فار ایگزامپل اپنی ہائٹ کھڑے ہو کر اپنی ہائٹ معلوم کریں اور جب آپ لیٹ جائیں تب اپنی ہائٹ معلوم کریں، اس میں فرق ہوتا ہے. تو ان ساری ایررز کا کچھ نہیں کیا جا سکتا. ایسی ایررز کو ہم کم کر سکتے ہیں، اور اس کے لیے بھی ہم کرتے کیا ہیں، اس کی کریکشن اس طرح کرتے ہیں کہ بہت زیادہ دفعہ وہ میجرمنٹ کا پروسیس پرفارم کرتے ہیں، اور پھر ان سارے ایوریج ویلیوز کا جو ہے ہم اس کی اسٹینڈرڈ ڈیویشن فائنڈ کر لیتے ہیں، اور اس طریقے سے ہم اس میں انسرٹنٹی نکال دیتے ہیں، اس میں کمی بیشی جو ہے ہمیں معلوم ہو جاتی ہے. بہرحال آگے ہم پھر انسرٹنٹی کے لیکچر میں اس پہ بھی بات کریں گے کہ اس طرح کی کمی بیشی کہ جس کے بارے میں نہ ہم پریڈکٹ کر سکیں اور جو لازمی طور پہ موجود ہوتی ہیں، ان کے لیے کیسے حل نکالیں گے. تو آج کے لیے اتنا ہی کافی تھا. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہم انسرٹنٹی کی بات کریں گے اور انڈیکیٹنگ انسرٹنٹی ان میجرمنٹس. سو تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے. اللہ حافظ.